بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا ہمارا سبق ہے مرقات 11واں سبق ہے۔ واما تسمیتہ بالمنطق فلتأثیرہ فی النطق الظاہری اعنی التکلم اذ العارف به یقوی علی التکلم بما لا یقوی علیہ الجاہل وکذا فی النطق الباطنی اعنی الادراک لأن المنطقی يعرف حقائق الأشياء ويعلم أجناسها وفصولها وأنواعها ولوازمها وخواصها بخلاف الغافل عن هذا العلم الشريف. وأما تسميته بالميزان فلأنه قسطاس للعقل يوزن به الأفكار الصحيحة ويعرف نقصان ما في الأفكار الفاسدة واختلال ما في الأنظار الكاسدة ومن ثم يقال له العلم الآلي لكونها آلة لجميع العلوم لا سيما للعلوم الحکمیہ۔ یہ ہے عبارت۔ اب یہاں پر اس سے پہلے سبق میں ہم پڑھ چکے تھے کہ منطق، اس کا ایک نام ہے منطق، جو قانون ہے اس کا ایک نام ہے منطق، ایک نام ہے میزان، اور ایک ہے علم آلی۔ یہ تین نام ہم نے ذکر کیے تھے ادھر۔ تو یہاں پر ہر ایک کی وجہ تسمیہ بیان کر رہے کہ منطق کو منطق کیوں کہتے ہیں، اور اس کو میزان کیوں کہتے ہیں، اور اس کو علم آلی کیوں کہتے ہیں۔ تو یہ تین نام اس کی وجہ تسمیہ بیان کر رہے، اس سبق میں وجہ تسمیہ بیان کر رہے۔ اما تسمیتہ بالمنطق، منطق یا تو نطق ینطق سے ہے، نطق ینطق، یا اسم ظرف ہے، اسم ظرف، اور اس ظرف کا محل النطق ہے، یا مصدر میمی ہے النطق، منطق مصدری منطق مصدری
मीमी, और बाज़ के नज़दीक ये इसमें आला है, इसमें आला है मिनतक़ुन, मिनतक़ुन। तो ये 3 है। अगर ज़र्फ़ हो तो महल्लुन नुत्क़े, इसलिए कि मंतिक़ के ज़रिए से हम बात करते हैं, और या नुतक़ से है तो मंतिक़ अम्मा तस्मियतहु बिल मंतिक़ फलितअसीरिही, मंतिक़ को मंतिक़ इसलिए कहते हैं कि इसके लिए एक असर है फिर नुत्क़ ज़ाहिरी, कि ये असर करता है किस में, तासीर, तासीरी ही। यह तासीर मस्दर है और मस्दर की इजाफ़त अपने फ़ाइल की तरफ है, मबनी लिल फ़ाइल है। फलितअसीरी ही फिर नुत्क़ ज़ाहिरी, ज़ाहिरी में असर करता है। किस तरह? ज़ाहिरी नुत्क़ क्या है? तकल्लुम है। ये असर करता है नुत्क़ ज़ाहिरी में, वो नुत्क़ ज़ाहिरी क्या है? वो तकल्लुम है। अगर इसलिए कि जो मंतिक़ का आरिफ़ है, यानी इज़िल आरिफ़ बिही, बिही का ज़मीर जो है किसकी तरफ है? ये इस मंतिक़ की तरफ है। इज़िल आरिफ़ बिल मंतिक़ यक़वी अला तकल्लुम, वो कवी होता है तकल्लुम पर, यानी बात करने में कवी होता है। जब वो बात करता है उनके पास ख़जाना होता है, उनके पास अल्फाज होते हैं, उनके पास बहुत सारी बातें उसके जहन में आ जाती हैं और वो कलाम पर कवी होता है। तो इस वजह से इसको क्या कहते हैं? मंतिक़ कहते हैं, इसलिए कि इसकी तासीर है नुत्क़ ज़ाहिरी में। नुत्क़ ज़ाहिरी तकल्लुम को कहते हैं, इसलिए कि ये इसके लिए तालील है कि जो मंतिक़ को जानता है वह कलाम पर कवी होता है, कलाम में कवी होता है। बिमा ला यक़वी, जिस पर कवी नहीं होता है, अल-जाहिल, जिस पर यानी अला तकल्लुम अल-जाहिल, जाहिल उस पर कवी नहीं होता है। और इसी तरह उसका तासीर व कज़ा, व कज़ा यानी तासीरुहु, कज़ा यानी तासीरुहु फिल नुत्क़िल बातिनी है। एक नुत्क़ ज़ाहिरी है जो हम बात करते हैं, और एक नुत्क़ बातिनी है, और नुत्क़ बातिनी जो है उस क्या कहते हैं? इसको इदराक कहते हैं। नुत्क़ बातिनी इदराक यानी बहुत मुश्किल और दक़ीक़ मसलों का आसानी के साथ आपके जहन में हल करना, इसको क्या कहते हैं? इदराक कहते हैं। आप मसाइल के इदराक कर सकते हैं लिअन्नल मंतिक़ी, इसलिए कि मंतिक़ी जो है वो यारिफ़ु हक़ाइक़ल अशिया, ये हक़ाइक़ल अशिया जो है, इस पर मिरक़ात के हाशिए में लिखा है, शेख का कौल है कि हक़ाइक़ुल अशिया, हम किसी चीज़ की हकीकत नहीं जानते, न ज़ात के, न अक़ल के, न जौहर के, न फ़लक के, न वाजिबुल वजूद के, किस चीज़ की भी हक़ाइक़ हम नहीं जानते, बल्कि उसके लवाज़िम और उसके कुछ ख़वास हम जानते हैं। वयअलमु हक़ाइक़ल अशिया, मसलन इंसान की हकीकत है ज़िंदा होना और नुतक़ पर क़ादिर होना, यानी जिसके पास इदराकी क़ुव्वत मुदरिका हो। वयअलमु, और वह जानता है, यारिफ़ु हक़ाइक़ल अशिया, ये आतफ़ है किस पर? यारिफ़ पर। वयअलमु अजनासहा, अजनास जिन्स की जमा है, वो जिन्स भी जानता है कि ये कौन से जिन्स से है। व फ़ुसूलहा, फ़ुसूल फसल की जमा है, वो फसल भी जानता है। यानी इस कलाम में इशारा है मंतिक़ के कुछ इस्तिलाहात की तरफ, कि मंतिक़ में हक़ीक़त के बारे में बात है कि कुल्ली और जुज़ई, फिर कुल्ली और जुज़ई के जिन्स होता है, इसमें फ़सल है, और फ़सल की वजह से ये फ़सल मुक़व्विम किसके लिए? नवा के लिए। मुक़व्विम है किसके लिए? नवा के लिए। तो ये नवा अनवा जमा है किसके? नवा के, नवा भी जानते हैं। और कुल्ली आर्ज़ी, कुल्ली आर्ज़ी, लवाज़िम यानी लाजिम, और ख़वास यानी ख़ासा, यानी इन इस्तिलाहात की तरफ इशारा है कि मंतिक़ में हकीकत के बारे में, जिन्स के बारे में, फ़सल के बारे में, नवा के बारे में, लाजिम और ख़ासा के बारे में। लाजिम बैन बिमानल अख़स, लाजिम बैन बिमानल आम, गैर लाजिम बैन बिमानल अख़स, गैर लाजिम बैन बिमानल आम, ख़ासा और अर्ज़ आम। तो ये इस्तिलाहात की तरफ इशारा है। बिख़िलाफ़िल गाफ़िल, बिख़िलाफ़िल गाफ़िल, जो गाफ़िल होता है अन हाज़ल इल्म अश-शरीफ़, हाज़ल इल्म अश-शरीफ़, अल इल्म शरीफ़ अल मंतिक़, यानी मंतिक़ को मंतिक़ इसलिए कहते हैं कि इसकी वजह से नुत्क़ ज़ाहिरी में भी क़ुव्वत पैदा हो जाती है, और नुत्क़ बातिनी यानी इदराक में भी क़ुव्वत पैदा
ہو جاتی ہے. اور اس عبارت کے ذریعے سے یعنی منطق کی اصطلاحات کی طرف اشارہ کیا ہے. بخلاف الغافل عن هذا العلم الشریف یعنی منطق کی طرف. ابھی منطق کو میزان کیوں کہتے ہیں؟ منطق کو یہاں تک تو منطق کیوں کہتے ہیں، اور پھر میزان، یہ میزان ہے. وَأَمَّا تَسْمِيَتُهُ بِالْمِيزان، تو اس کا میزان کے ساتھ کیا تعلق ہے اس علم کا؟ تو اس علم کو علم میزان اس لیے کہتے ہیں فَإِنَّهَا قُسْطَاسٌ یا قسطاس دونوں صحیح ہے. یہ قسطاس ہے، میزان ہے، اس کے ذریعے سے للعقل، کس کے لیے؟ عقل کے لیے. اس کے ذریعے سے عقل صحیح اور عقل فاسد جو ہے اس کے لیے میزان ہے کہ اس کے ذریعے سے عقل صحیح اور عقل فاسد جو ہے وہ معلوم ہو جاتا ہے، اور اس میں جو نقصان ہوتا ہے اس کا بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. اس کے کچھ قواعد ہوتے ہیں اس میں، اور اس قواعد کے مطابق جو عقل اس کے مطابق ہو تو وہ صحیح ہوتا ہے، جو اس کے خلاف ہو تو وہ باطل ہوتا ہے. للعقل یوزن به الافکار الصحیحہ، جو فکر کس کو کہتے ہیں؟ ترتیب امور معلومات لیتوصل به الى امور مجہولہ، اس کو فکر کہتے ہیں. یہ فکر کی جمع ہے، یہ بھی اسی طرف اشارہ ہے کہ افکار صحیحہ. وَيُعْرَفُ بِهِ نقصان ما فی الافکار الفاسدہ، فاسد افکار میں جو نقصان ہوتا ہے اس کو جان لیتے ہیں. افکار صحیحہ کا وزن کرتے ہیں، اور جس میں نقصان ہوتا ہے وہ اس کو جان لیتے ہیں. اور اس میں جو خلل ہوتا ہے انظار کاسدہ میں، انظار کاسدہ جو کوٹا انظار ہوتا ہے، نظر یہ نظر کی جمع ہے، اور نظر بھی اس کی اصطلاحات ہے. یعنی منطق کی اصطلاح میں سے ایک نظر ہے جو فکر اور نظر بھی کس کو کہتے ہیں؟ ترتیب امور معلومات لیتوصل بها الى الامور المجہولہ. تو جب یہ دونوں الگ کرتے ہیں ومن ثم یقال له، اس علم کو علم عالی کہتے ہیں. علم عالی کہتے ہیں، یہ بطور آلہ استعمال ہوتا ہے. جس طرح لکڑی سے کرسی بنانا اور دوسری چیزیں بنانا، یہ سب جو ہے مقصود وہی ہوتا ہے، لیکن آرا اس کے ساتھ دوسرے جو اوزار ہوتے ہیں یہ سب آلات ہوتے ہیں. اس آلات کے بغیر اس چیز کا بننا مشکل ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ بھی آلے کے ذریعے یعنی العلم عالی ہے لکونہ آلۃ، یہ آلہ ہے لجمیع العلوم، یہ نہیں مقصود علم نہیں ہے بلکہ آلہ ہے، اس کے ذریعے سے دوسرے علوم میں تقویت پیدا ہو جاتی ہے. تو اس وجہ سے لا سیما یعنی خاص کر، اس کی ہم ترکیب کر چکے ہیں مختلف کتابوں میں، آپ وہی بھی دیکھ لیں. للعلوم الحکمیہ یعنی حکمت و فلسفہ کے لیے. تقریباً عبارت بھی ہم نے حل کر دی ہے، اور جو باتیں تھیں اس میں ہم نے ذکر کی. پھر بھی اگر اس میں کوئی مسئلہ ہو، آپ کوئی بات آپ کو سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.